साहब ये खेचे हो रहे आ भाकुर दबाए या जिबान औरे कर दे देमा मोहम्मद चुमी जाए साहब तो जे काश मुखे खबर हो जे आ त कायनात जो सरदार जो कुरान बुदे अन्या जाए पढ़ा वरतिल कुरान तरतीला दादा जो सुभान अल्लाह नबी से फरमाए जे खबर नाई तभी एडो कुरान पढ़ो थी मुखे रोआरे विजो थी या जिबान औरे कर ते न जिबान ते मां मोहम्मद चुमी जाए कुरान जो कदर पुछणो थी तो मदीने वारे मीर खां पुछो कुरान जो कदर पुछणो थी सहाबा खां पुछो कुरान जो कदर पुछणो थी करबला वारे जवान खां पुछो कुरान जो कदर पुछणो थी सोने अली खां पुछो कुरान जो कदर पुछणो थी अम्मा फातिमा का जेका रात जो मसलो विछाए कुरान पढ़े कई रात में पंज पारा कुरान कई रात में दह पारा कुरान कई रात में पंद्रह पारा कुरान पर बुधो इन वाह बोलन कलरिए जे इलाके वारो नूर शाह रहमतुल्लाह अलैह जे जलसे में अचण वारो कुरान जो कदर पुछड़ो थी उन अमिन जे अम्मा को पुछ जो काका रात हुआ दीनी जो एक रात में कुरान जो खत्म पूरो करनी दादा जो सुभान अल्लाह सुनानो कुरान के अर रहमान अल्लम अल कुरान खलक अल इंसान अल्लमहु अल बयान अर रहमान अल्लम अल कुरान खलक अल इंसान अल्लमहु अल बयान कुरान पढ़ण वारो जे मल कुरान जी तिलावत तो करे ओ यकीन रखे त मुझे मथो रब जे रहमत जी नजर आ जो माखे कुरान जी रब तिलावत नसीब कई आ भिटकल मानू कुरान खौ परे अबू बकर सिद्दीक दुकान ते कुरान पढ़ो कंदे जेके सहाबा ते कावलल उए परे हन कुरान को अल बैतन दे कावलल उए परे हन कुरान को मुबारक उनन के आ ओ जन कुरान अगे सुना दो आ छो त कुरान मजीद में सहाबा जी तारीफ अल बैतन जी तारीफ वलीन जी तारीफ शहीदन जी तारीफ सिद्दीकन जी तारीफ मोमिनन जी तारीफ अबे अमान जी तारीफ जो नबीन जी तारीफ जो मदीने वारे मीर जी तारीफ ओया भी दादा चो सुभान अल्लाह जिन जी कुरान तारीफ करे जो जेस तई जी राहू कुरान जी दामन चो न छड़ींदा से ये भी त जवान आ वतन छड़ऊं पेट के पत्थर बदऊं बच्चा कुर्बान क्यों आहा लफ्ज त बुध काफर प्या चवन तवा के छा थयो आ हे छा ता कयो बंगलन में रंदाओ अज झूपड़न में ता गुजारो उच्चा कपड़ा पाइंदाओ अज कपड़न के चट्टियों उच्चा खादा खाइंदा हो अज पेट के पत्थर बदल अव छा थयो आ तवा के त नबी सईं दे सहाबा नबी सईं जा गुलाम नबी सईं जा परवाना नबी सईं जा आशिक इशारो करे चवंदा सब कुछ कुर्बान करे सघंदा इन्हीं जवान जी मोहम्मद मुस्तफा जी गुलामी नथा जडे सघ
تدی تو جے والذین آمنوا وہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ والذین آووا ونصروا اولئک هم المؤمنون حقا لهم مغفرۃ رزق کریم. اوے شخص جن ایمان آندو او ہجرت کئی او جہاد کیوں ماں اللہ دے راہ میں جن جائنی اے مدد کئی اوے پکا سچا مومنن انن جے لائے ماں وٹ بینامن ایکو معافی بیو جنت جو اسانگے بئی شےوں کھپن ایکو معافی بیو جنت جنگے بئی شےوں کھپن بئی تے متھے کھڑو ڈاڈیاں چو سبحان اللہ معافی کو ثواب علی نہ تا زگو اوہ جے سہی معاف کرے رب جے رحم کو ثواب علی نہ تا زگو. اللہ اجو موٹی توبہ کیو ہتھیار پھٹا کیو حضرت موسیٰ علیہ السلام جو زمانو آ ہکڑو شخص ڈاڈو گناہگارو ڈاڈو گناہگارو گوٹھوارا جے پیا اوہ وڈو فاسق ہے فاجرو ان کے کھنی شہر کو بارا پھٹو کرایوں اوہ جے پیو ادرات جے ٹائم تے اٹھی کرے رب کے پیو سڈے اے مجھا مٹھا رب کدے ابو گڈو مازا اما گڈوئی باہر گڈوا اولاد پٹ گڈوا دوست گڈوا اج سب ما کے چھڑے ویان او مجھا رب پر مجھو یقین تا تو مازا گڈوا. سبحان اللہ چوڑا دیا ادرات جے ٹائم تے اکیلا یم بیو رب کے سڑے یا شیخ بھائی ادرات جو اتھی تہجد نماز پڑھی رب کو گھر رب خالی نہ موٹائی دنیا درن تو موٹائی نہیں رب نہ موٹائی نہیں چھو تو نہ وٹ ہر شے جا خزانہ پٹن جا خزانہ رحمت جا خزانہ راحت جا خزانہ برکت جا خزانہ عزت جا خزانہ ہدایت جا خزانہ سبورا چو سبورا بسائی وٹ اج درب جی سنان کرائے او تو کہ نبی زین جو شان بدائیں یہ تو ہی تبی ہو جائی سیرت تبی ہو جائی مرے تو ملائک تو زان قبر میں لکھو کن نہ حشر میں لکھو چین ڈین جی آیا تھی کچھ کر ادرات جو وہ گناہگار اٹھی کرے رب کے پیو سڑے اے مجا اللہ جے کرے مجا گناہ معاف کرنے تو کو پوچھا وارو تو کونے اے مجا رب جے مجھے توبہ کے قبول کرنے او ماسا راضی تھی پونے تو تجھے بادشاہی میں تا کمی نہیں دی ادرات جو پیو تو رب کے سڑے پیو تو علاج کرے پیو تو رب کے پوکارے توبہ ایڑی گئی جو عرش کے لوڑے ودائیں رب کے سڑیندے سڑیندے جوان جو دم پروازی ہو ڈا جنگل آیو سدونی اگے کبو آ جے کو بدھی کیر تو بدھے انہ هو السمیع البصیر تکی قسان جو وہ رب آ جے کو بدھندڑ بیا ڈسندڑ بیا تجھا سدت بدھائی تو پر تجھے مدونی جی نظر تھی جے رب جی نظر نہ ہو جائے تو زمین تے علی نہ سکے یا مجھے نظر آئی
जो माँ प्यो पंजे फजुल जे नजर से निहारिया जो वार के भी लोडो नाई बच्चन जी भी हिफाजत कई माए तुझे जान जी हिफाजत भी माँ कई कई मानन जा लाश लुड़ी आ बुधी जन कंजा बच्चा हल्या व्या जायूं किरी पयूं फसल तबाह हे दे जनते कावड़ो समूरा चो रब जी कावड़ डाढी दुखी आ ये जुंडन में हथ पई तो को छडाण वारो न हुंदी तंजे करे जेकी करनो थी तौबा करे हाने पोईते मोटी पओ केवे दो मां रब लेखो ही न कर सब डाढ्या चो सुभान अल्लाह अर्ज पे कयूं ये रब के सजई पे सदींदे सदींदे दम परवासी हजरत मूसा अलैहि सलाम ने रब पैगाम मोकिलियो अल्लाह वञ मुझे मूसा के चओ कलीम फलाने गोठ जे बारा हेरे कन्ने वाले गोठ वारन मुझे बाने के शहर को बाहर कटराए फिटो करायो आ मूसा के वनी जाओ तो यो मुझो दोस्त आ इनके गुसल भी देवारो इन जो जनाजो भी पड़ा ऐलान कर त मानू इन जे जनाजे में शरीक थियन सुभान अल्लाह गुसल अचियो हाने जनाजे जी तैयारी थी थे मानू आया दिसन दिसू त जयू रब जो दोस्त वो केड़ो आ हजरत मूसा अलैहि सलाम तो चे हिकड़ी चादर कफन जी परे करे देठो त मानू चवन लगा हे त उहो आ फासु कई फाजुर जेके धिके करे असा गोठ मो कढ़ियो आ हजरत मूसा किए तो चे ते रब जो दोस्त आ हजरत मूसा के चयू हे त उहो मानू आ जन दुख दिना जन मानुन के ईजायो तू किए तो चे त रब जो दोस्त आ हजरत मूसा रब के चयो साईं ए तुजा बाना ही अदा चवन रब चयो ओ मूसा अलै सलाम ये मुजा बाना भी सचान मां भी सचो आया सुभान अल्लाह धरिया दादा चओ ये भी सचान मां भी बराबर खतादारो फासिक फाजिरो डाढो गुनागारो पर माखे सजई माखे परजाई एड़ी तौबा कई मुझे अर्श के लोडे विदई हिन त पंजे लाए माफी वती हिन एड़ा लफ्ज गलाया एडो माखे रहम जीवो हो जे सारी दुनिया वारन जे लाए फासिकन फाजरन जे लाए हे माफी वठे आ तमा रब सबनी के माफ करे एडो मेहरबान आ तदी तो जई मारे पोते मोटी अज हजार फिटा कर वसारू इला मगफिरत मिर रब्बिकुम वजन्ना या हुआ तो पड़ी दमान जे का काबतुल्लाह जे सोने दरवाजे जे मथों नंढड़ो गिलाफ आ या आए तो उन जे मथों वडन करन सा लिखी पई आ अल्लाह जल काबे जो दीदार करा वई आमीन जो डाडा हाने हजरत मूसा के रब चयो आए मूसा ऐलान कर छा जवा साईं ऐलान कर त जेके हिन जे जनाजे में शरीक थींदा उन्हनि जा भी मां रब गुनाह माफ कंदो असांजे नबीअ खे रब चयो ऐं मुंहिंजा सोणा नबी मां कहार बि आहियां मां जबार बि आहियां चवे थो लिमन मुल्क यूम लीला हिल वाहिद القهار वरी होॾो थो चए قرآن میں هو اللہ هو الذی لا الہ الا هو
الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. قرآن پڑھا تے نہ مری ولن دے قبرن تے بھی رحمت وسی جیرا بھی رنگ جیون تا مری ویل بھی رنگ جیون وڈے میں وڈو خزانو او ان علاقے وارو اے قرآن مجید وارو تو ہیرا لال جوار موتی سون جاندی مٹی امونٹایا مٹی تھی ویندا قرآن متھوں آیو آ پان تا متھے ویندو پر آج کنگے پرن میں اڈاریو ویند جادیاں چو سبحان اللہ دنیا دی حیاتی انیا کم کریں کدھا پیغمبر چوین ما کہارو بھی آیا او مجا سونا نبی چوین دم جبار بھی آیا چوین دم پکڑی نو بھی آ ان بدشا ربی کل شدید چوین دم عزیز انتقام بھی آیا ماں طاقتوار رب ماں بے پروا ماں بے نیاز آیا قل هو اللہ احد اللہ الصمد سبحان اللہ چوڑا دیا اساں جلسو ہی اساں جو مولانا عبداللہ صاحب اساں یہی سمجھو پاڑے جا ہوں مولانا جا جلسو ہی اساں جو ان کرے سویر اساں چوندا تے چار مانو گڈیوں تے بارے عالم جن یہ قران پڑھن تے جماعت جو اندر ٹھری سبحان اللہ جو ڈا دیا پکڑی دو بھی آیا پیغمبر چوین پر ہے بھی ہو کوڈے نبے عبادی انی ان الغفور الرحیم او مجا دل بر نبی کیا ہو کو دے اعلان کر تموٹن ان جو کما توبہ کرن ان جو کما معافی وٹن ان جو کما معافی دئی راضی تھی جنتی بنائن مجو کما ماں تو بخشن ہار بھی آیا ماں تو مہربان بھی آیا ماں تو رحمان و رحیم بھی آیا موٹی جو اللہ جے در تے ماں جے کے آیتاں پڑھوں انہن میں چھا جائیں تو مومنن جے متوں اللہ وڈو تھوڑو کہو سج چنڈ ہیڑے ہیڑے اکھیوں کن ہتھ پیر میوا باغ یہ تنے متوں عطا کہیں پر وڈو تھوڑو ہے کہیں جو عربی محمد کریم جو اگوان کرے سیاڑا جانا دھن تا دھنی نہ تو وکڑو کھنی دھن دھنا رکھوں سوا کم جو نائیں امت نبی اکھوں سوا جو کم جی نائیں ہن امت جو اگوان جو نبیان جو نبی ہن امت جو اگوان جو رسولن جو رسول قلو یا ایوہ الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا سوڑا نبی اعلان کر تو پوری دنیا جا انسان ہو ماں کے رب توان دے رسول کرے موقع لے ہوا کافر پیاتیون نمنی دا سے تو کے رسول کرے چھاتا جونی سوڑا جائیں ہی عطا جون جائیں بھی آیت تو نازل کیا ہے قرآن جی جائیں میں تو جی رسالت بھی ہوں دی تجھے چینی یارن جی تعریف بھی وہ یہاں سبحان اللہ دھری دا کیوں محمد الرسول اللہ والذین ماہو اشداؤ علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکن سجدا یبتغون فضلا من اللہ
ورضوانا محمد اللہ جو رسول والذین ماہم مراد ابو بکر صدیق اشدہ علی الکفار مراد سنو عمر رحمہ بینہم مراد جو حضرت عثمان اے تراہم رکن سجدہ مراد سمورا جو سنو علی دادا جو سبحان اللہ بلف ویا وری اچی ویندا پر اے قران انداری میں بھی روشن نا داجان تے جو سبحان اللہ قران پڑھ دے تو جو رحمت وسے تھی برکت قران میں رحمت قران میں عظمت قران میں نورانت قران میں ہدایت قران میں ہر ہیں تو تے جنت قران دے حکمن دے منن کاتے سٹ صحیح تک با جی کافر قیامت دی چکن سا پنجو ماس پٹیندا روئندا جے کر رب مٹی کرے آ ویقول الکافر یا لیتنی کنت ترابا مٹی کرے آ وہ بھلو اتے بھی بائے ہتے کلمے وارن جے رب چوندو گھبرائیو نا دنیا میں دکھ سکھ دے گزارے آئیو صبر کیو ہانے کا گنتی نہ کیو انہی جنت میں داخل کنو ماں جاتے ہو میرے جا دکھائی لئی وسیق اللذی نتکو ربہم الیل جنت زمرا حتی اذا جاؤوہا وفتیت ابوابہا وقال لہم خزنتہا سلام علیکم سبحان اللہ جب تو کھولیا ویندا دروازہ جنت جا کنجے لا جو جے کے رب کھونٹنا کہیں کھونٹنا یا انگر متھے کیوں کہیں کھونٹنا غیر کھونا رب کھون نہ وڑا کھون نہ لائے کھون نہ پتھر کھون نہ دریا کھون نہ مری ویلا کھون نجی ارے کھوں کہیں کھوں ڈنا ولم یخش الا اللہ سب جو سبحان اللہ انہوں نے کہے ملائک وٹھی جنت جے در تے پجائیندا چوندا سلام علیکم سلام جے تاں کے پیٹ کے پتھر بدو قرآن نہ چھڈیو وطن چھڈیو قرآن نہ چھڈیو بچہ کو آیو قرآن نہ چھڈیو مارا کھادو قرآن نہ چھڈیو آ پیٹ کے پتھر بدو قرآن نہ چھڈیو ہلو جنت دے امیرن ماں فقیر تھیو پر قرآن جی دامن نہ چھڈیو محمد مصطفیٰ جی غلامی نہ چھڈیو رب جے توحید میں بے کے شریک نہ کیو ہلو جنت دے سلام جے تواں کے بدھو ان نور شاہ دے جلسے میں جنا وارو ملائک تے سلام کندا اے قرآن ہتھن میں آ جنت ان کے رب بھی جو سلام کن ڈاڈیاں تے جو سبحان اللہ رب سلام کرے بیو شاہ کھپئی پیٹ کن سان بھریو پیو آ مارے تک عزت ہن جی کرے عزت آمنا جے لال جے غلامی جے کرے آ جنتی جنت دے روانہ تھیندا رب بھی سلام کندو سلام قولم سبحان اللہ تگر تھکل آئے سورت یاسین تو پڑھو ایک دفعہ پڑھو تو دہن قرآن جے ختمن جو ثواب دی کن تو کھولے ویو اوا سورت یاسین تو پڑھان جے جی پیروں تلاوت رب پان کیا رب تلاوت کئی قرآن جی تو قرآن کو پڑھے نند کیا کرنے گاڑے آوے جنجیا دو پٹکا لاہے رکھ دے
جنجہ سجدہ کرنے ہیں یہ کہ چاہوں گا مدینہ تھوڑے کھارے آنگرن میں اوے گاڑے ویا برسات سن پیا بند کرے سکن سمورات جو میاں کے وسائن واری ذات بھی رب جی تو بند کرن واری ذات بھی رب سبحان اللہ دے خدا سان شریک کرنے وہ تو جنت میں ویندے نا پنجن شین جو علم رب کے ان اللہ عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت پیغمبر پوچھنی قیامت کدے تھینی کیا وہ رب کے خبر کہیں گے ڈاڈیاں گلایو رب کے میو کدے وسندو کیا وہ رب کے خبر امڑن کے پیٹن میں جو کجا کیا وہ رب کے خبر سبحانے چاہتی نو جو رب کے خبر موت کنجو کاتے دینو جو رب کے خبر سورۃ لقمان جو آخری آیتوں پڑھیوں دم لقمان سورۃ لقمان جا لفظ توحید وارا جے کو پٹ کے واعظ کی ادا رب کے بنایا وہ تو قرآن میں لکھ رہا ہیں پر سورت جو نالو بھی لقمان رکھ رہا ہیں دا جان تا جو سبحان اللہ وری ورمائیں جن کے ماں بولیا تا تارن وارو کونے جن کے تاریا تا بولن وارو کونے وَإِنَّ شَانُ غُرِكُمْ فَلَا سَرِيخَ لَهُمْ وَلَا هُمْ يُنْقَذُونَ یا بھی سورت یاسین سبڑا جان چاہو سبحان اللہ جنگے ساں چاہے ہوں تا غرق کیوں صدقو انیا قرآن جے نا لیتا ہوں مانا بھی پڑھ دو کرنا قرآن جی ہکڑو رکھوں تلاوت کرے تاج محمود امروٹی رحمت اللہ علیہ جو سائیں بیروارن وڈن رحمت اللہ علیہ جن جو ترجموں سندھیہ میں مانا جدی قرآن جی پڑھائی تے سجو جہان آئینے دیا نظر جیوے داجان چاہو سبحان اللہ سلام قولا من رب الرحیم گالیوں نتی اساوٹ یہ جماعت جمعیت علماء اسلام واری ہوا جماعتا جے وٹ بشیون ایک رب جو قرآن بیو سونے نبی جو فرما قصیدہ ربائیوں دوہیڑا یہ ایسا وٹنائن چھوٹ ان انسان قبر میں جند نہ چھوٹتی قبر سونی تینی جو قرآن قبر سونی تینی محمد مصطفیٰ جے غلامی اس رب بھی سلام کندو جنت کی رب بھی سلام کندو ہانے ملائک چوندن جنت کے موعدن کے تب تم فدخلوا خالدی سدائیں جنت میں رہو ہمیشہ رہو خوش رہو قبر نبی سے کے رسول کرے نہ پیا من رب جو مجا پیغمبر اعلان کر او مجا سونا نبی تما محمد کریم کے رب اواں دے رسول کرے موکلیو اللہ کرے نندر میں نبی سے دی زیارت تھی آمین جوڑا دیا رب جو ما وڈو تھوڑو کیوں ماں سائیں کیڑو جے عربی محمد کریم اگوانو کرے دلو ماں وہ نبی دلائیں جے جو پگر مبارک
जंहिंजा कदम मुबारक, जंहिंजी जुती मुबारक, जंहिंजी चादर मुबारक, जंहिंजो इस्म मुबारक, जंहिंजो जिस्म मुबारक, जेको घिटीअ मां गुज़र करे घिटी ख़ुशबू, जंहिंखे पघर मुबारक निकिरे, दुनिया जा तुर न पुॼनि, जेको झंगल मां गुज़र कंदा आंगुर मुबारक जो इशारो वणनि ॾे कनि, वण पारां पटिजी ड्रोड़ीअ जी नबीअ जी सलामी पिया। अलाह करे उन नबीअ जी ज़ियारत थई, आमीन त जोड़ा ॾियां। जंहिंजो ॼमण निरालो, अलाह दाई सफ़िया चयो मामना जे घर वेठी आहियां, नबी साईं आया चयमि त नारो कटियां, त नारो बि कटियल, गुसल बि थियल, तूर बि थियल, वरी चयमि त सुरमो पारायां, सिंगार करायां, नज़र जो कयां त अखियुनि मुबारकनि में सुरमो बि पयल हो। ओ नूर शाह जे जलसे में अचण वारो हाफ़िज़ ग़ुलाम मुस्तफ़ा साहब दामत बरकात जे जलसे ते अचण वारो सदको वञा सुहिणे नबीअ जे नाले तो। ॿुधो ग़ौर सां, अहिड़ो नबी जंहिंजो नालो बि अर्श वारे साईं जो पाण रखियो, नालो बि पाण रखियई, ॼायो त जो सिंगार बि पाण करायई, ऐं टे नंबर में असांजे नबीअ खे जो पढ़ायई बि पाण। पैगंबर जेको जिब्रील तोॾे थो हरार जे मुंहिंजे हुकुम सां, इहो तुंहिंजो उस्तादु न आहे, इहो तुंहिंजो नौकर आहे, उस्तादु तो मोहम्मद जो, मां ख़ुदि ख़ुदा पाण आहियां। असांजे नबीअ खे पढ़ाए त जो रब जी ज़ात, सुभान अल्लाह, जो अहिड़ो नबी अदा कई जेको जहाननि जे लाइ चओ रहमत बणिजी आयो आहे। वमा अरसलनाक रहमत लिलआलमीन, अहिड़ो नबी मिलियो आहे जेको पंहिंजनि लाइ त रहमत, पर परावनि जे लाइ बि रहमत, हरणीअ जे लाइ रहमत, चओ उठ जे लाइ रहमत, खजीअ जे सुकल थुड़ जे लाइ रहमत, खजीअ जे गोशे जे लाइ असांजो नबी चओ रहमत। सुभान अल्लाह चौडा ॾियां। हिकिड़ो काफ़र आहे, न्याणी दो वतियूं जे माड़े कनी ॾियां, साईं वीचारो माखो अॻ में आयो आहे, चयो मां साईं शफ़क़त कयो, चई सदाई कयो, मां पोइ थो कयां, ॾाढियां चओ सुभान। न्याणी दो वतियूं अचे, काफ़र बि असांजे नबीअ खे हिकु अमानतदार सम्झंदा, चऊं ॿियो सचारो सम्झंदा। हज़ूर खे चवंदा त कॾहिं बि तव्हांजे ज़बान मुबारक मां असां कूड़ न ॿुधो आहे। सोन चांदी त अमानत में रखियल, हीरा लाल जवाहर मोती त अमानत में रखी वेंदा, पर हिकिड़ो काफ़र आहे जंहिं आयत ॿुधी क़ुरान जी, वमा अरसलनाक, सुभान अल्लाह ई नथा कयो थक लो, रहमत लिलआलमीन, उहो नबी मिलियो आहे जेको जहाननि जे लाइ चओ रहमत बणिजी आहे। काफ़र इहा आहे त ॿुधी असांजे नबीअ जी तारीफ़, त न्याणी कुंवारी वतियूं थो अचे, रस्ते में ॿियो काफ़र मिलियुसि, काॾे थो वञे, के मां ॿ महीना सफ़र ते वेंदुसि, इहा न्याणी मुस्लमाननि जो नबी आहे जंहिंखे रहमत लिलआलमीन जो लक़ब मिलियो आहे, उन ॾे थो वरितियूं वञा, त ॿियो काफ़र थो चए हो ॿिए मज़हब जो माण्हू आहे, मिट माइट खोड़नि,
हल दौड़े दा न्याणी जड़ूं ते हे उनी काफर के अखियों अखियों में मिलाए पियो जाए तो के खबर काने मिट माइट त परे अन पर मुझे न्याणी जो अमन मुझे घर रखो भी वधिक मोहम्मद मुस्तफा जे घर में दाडिया जाओ सुभान अल्लाह न्याणी वठी आयो नबी लेंगे जई तमा सफर ते दो अन्या त्रे महीना ये न्याणी दवा वठो जड्यू अन्या नबी सई जयो ठीक अल्लाह नबी से पंजे बीबिन के दा जवन इन न्याणी को कम न कराए जो इन जी खिदमत कजो तो असा वट को न्याणी छडे वने लता भी दो ता भी मल मानी भी पचा बुहारी भी ए गवन मेन के भी मल मानी मुफ्त जवन जा पिणे दो कराए जा कराण वाली जात जो रब जी आ दादा जो सुभान जेके जबलन में दारन उनके उते दो रोजी दे हेरे कन्ने जेके पानी में पे रहा उते मानू बेड़न ते वनी उनन के मानियो प्या यो दी रब नबी से पीपिन के चयो इन जी खिदमत कजो इन को कम न कराए जो हाजिर मुजा साई बुदु कन खोले नबी जन जो चयो छो पयु मनन कनी जाए हिन करे जो मुस्तफा के रब चयो ते ये बीबियों जे के तो के मां चूंडे दिनियो असन पंज मर्दन ते पलिया से को के मल चयो वठन के मल ना हे हेडे हुजूर जो बीबियों थियो चवन हाजिर साई खिदमत कंदा से नबी जेंगे जई बीबियों तो के चूंडे मां दिनुन बीबिन के जई घोट तवा के चूंडे मां दिनोआ या निसा अन नबी सुभान अल्लाह जोड़ा जा अन नबी लस्तुन का अहद मिन निसा हुजूर जे बीबिन के जई तो घोट तवांगे चूंडे मां दिलो आ मां दिलो तमा एड़ो घोट दिलो तमा जो एड़ो घोट कंजे न मिलियो आ चो मोहम्मद मुस्तफा घोट भी मां वारो तो चो बीबियो भी मां बीबिन के रब चयो तो तवांगे घोट चूंडे मां दिनो आ सुभान अल्लाह नबी सई के चई तो के बीबियो चूंडे मां दिनियो बिन महीनन का पो वो काफर मोटी आयो साई मुंजी न्याणी एडे कंदे तो वट को लख रुपयो रखी वने चल महीनो न गुजरे पैसा अमानत कुरान मथे दिखंदे मां कदी अरे रुलियो तदी आ अन्या रुल दे जे हन के पुठी दीने पर जे हन जा हुक्म मनींदे मानू त सलाम कंदई पर मलाइक भी सलाम तुजे जनाजे में मानू त इंदई पर मलाइक भी इंदई कल एकड़ी जाते मा मुकाम ते वियम एडी बरसात लथिया बस लथी जो वा जमीन पानी न पई चोए कबड़ा अध लही वयुन बस छड़ो फटा हूं कफन न पियो देखाजे बाकी अध हेट के गोठ वारन चंदो कियो आ मिट्टियों दा लारायो 1200 रुपए हजार को 800 ट्रैक्टर इन सब कबरन के बंद था क्यों 10 जणा बीठा मुजो दोस्त उते गुजारे उन दी दुआ घुरण वैस कल इने हैदराबाद के पासे रे अल्लाह हो मुंजा रब असन जो केड़ो हाल आ या तुजी रहीमिया जो इन मिट्टी में भी नेकन भलारन बानन जी हिफाजत तो करे जो कफन भी उनन जो मेरो न थियो आ चेहरे ते गुसल जो पानी अन्या पीती मोटिया
नबी सईं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन के चई सईं न्याणी हुजूर चयो हाजुर न्याणी के जे अबो आयो थी खुशी में न पई मापे खुश पई थे त बाबो आयो आ पुट ए जो को दीनी अबो ही तडी दो करई जो 5 रुपया तो देस औ न देस त दगु ही चो वठ दो त बाबो छा जो आ अरे न्याणी के 5 रुपया दे तोड़े न तभी अबे जो लफ्ज जुबान तो न लाई सबड़ा जान जो सुभान अल्लाह अम्मा फातिमा नबी सही वटींदी उठी बेंदा निड़ते चुमी दींदा फातिमा तू मुझे जिगर जो टुकड़ो आ तोके मां अबो मोहम्मद दिस दो आ मुझा दुख लई न्याणी आई बाबे के दिठई खुशी में गोढ़ा किरी पे बिन किस्म जा गोड़ा वंदा एक दुख में बे खुशी में अबू तो जेस मुसलमान जे नबी तो के दा दुख नला रोए थी त जवाब में थी जे बाबा मुजो दवा कुब को न हो छडे त पाण वे एड़े जान वट छडे आ जे जो चीरो जोडी जे चंद्र को सोनो आ एड़े जान वट छडे आ इखलाक केडो त जो दुश्मन भी दोस्त दादी पौन बाबा एड़े जान वट छडे आ नंडे को वठी जवानी ते तो वट गुजारियो तम एडो खुश न गुजारियो तम जे के ब महीना रहमतुल आलमीन वट खुश गुजारियो सुभान अल्लाह त कर दादिया के बोरोए छोती जे इन करे धीरो आ त मां फैसलो करे चुकी आ त हिन दर तउ अगे न वेंदम जेस तई कलमो पड़ी मुसलमान न थी न वमा अरसलनाक इल्ला रहमतन लिल आलमी पीउ के जे ओ बाबा अर्ज थी गया त तू भी कलमो पड़ी मुसलमान थी त भई बाए को बची वणो जन्नत दे रवाना थऊ जदी न्याणी ये लफ्ज बाबे के चया अखिल मो पानी वई हो न्याणी के जई वाह जो फैसलो कयो थी हलो माखे भी वठी हलो त कायनात जे सरदार वटली भई कलमो पड़ी मुसलमान अल्लाह करे एड़े नबी जो के निंद्र में दीदार थे आमीन जो डाडिया 5 मिनटन घट कलाम गलायो आ अल्हम्दुलिल्लाह ही अन्या शुरुआत आ आलम एतरान जो सुबू थी वेंदो क्यों इंशाल्लाह क्यों चओ जुबान को नहीं चओ इंशाल्लाह हाने इन जे मथों चओ सुभान अल्लाह ये रब जी घरा जलसा कराए त दिसो यो अल्लाह जो फजल आ यो जलसे कराण वेचारा वेचारा हुन दर ते ऐलान हुत होका हुत अचो कुरान बुधो पो के किया था जवन के किया हेरे हेरे मारे तक दुख तकलीफा सहन था मान जे दरन के खड़काए होका था जन त कुरान बुधो हिन करे त जे हुजूर जी उम्मत बाह को बची वने ये जन्नत रे रवाना थी हजरत मौलाना हाफिज गुलाम मुस्तफा साहब दामत बरका तुम जे मेहनत के अल्लाह ताला कबूल फरमाए अल्लाह ताला जमात जो अचन कबूल फरमाए बटे बार हा बटे मर्द हा जवान हा बटे कुराड़ा हा वेठा जी जलसे में अल्हम्दुलिल्लाह काफी मानु आया ये वेंदे सुबह तई रहमत वसंदी अगे दुआ को नवे जो मजूरी दुआ में मिलंदव अज रात जुमे जी आ भलारी रात आ जिब्रील जी नबी जें के चयो सोना हर रात में अर्श के हिकड़ो झूठो इंदो आ पर जुमे वारी रात में अर्श के टे झूठा इंदा आहे को घुरण वारो जे को घुरे त मां जा तू वठण में थक में रब जी जात जो जण में न थकबी अल्लाह ताला मुझे गालान के कबूल करे मौलाना जी मेहनत रब कबूल फरमाए वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।